نحمده ونصلي على حبيبه الكريم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين فالحمد لله رب العالمين۔ والنٹیئر حضرات سے ہماری گزارش ہے کہ جتنے لوگ بھی آ رہے ہوں، ذکر پاک شروع ہو چکا ہے نہایت ہی خاموشی اور ادب کے ساتھ۔ ان تمام تر لوگوں کو اس طرف اگر جگہ نہیں ہے تو پیچھے بے پناہ کرسیاں لگی ہوئی ہیں، اور آپ نے علماء کرام کے دیدار کا ادھر انتظام بھی کر لیا ہے۔ آسانی کے ساتھ آپ گفتگو بھی سن لیں گے اور اس محفل مبارک سے فیض بھی اٹھائیں گے۔ صدر باوقار علماء ملت اسلامیہ، برادران اسلام و حاضرین مجلس، آپ تمامی حضرات کو قلب کی اتھاہ گہرائیوں سے اس ماہ مسعود میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے پناہ مبارکباد۔ وقت کم ہے، قانون کا بھی پاس و لحاظ ہے، اور میری اپنی عادت بھی ہے کہ عدالت کی طرف سے جو وقت متعین ہے میں اس کے دائرے میں رہ کر ہی اپنی بات مکمل کر دوں، تاکہ پولیس والوں کو بھی کوئی پریشانی نہ ہو، آپ کو بھی کوئی پریشانی نہ ہو، اور آپ ایک اچھے ہندوستانی شہری اور ہندوستانی مسلمان ہونے کا ثبوت دیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ محترم سامعین، آج کے اس مقدس اجلاس میں ہم سب سے پہلے شکر خدا کرتے ہیں اور حمد و ثنا بجا لاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی، اپنے پاک خدا کی، جس نے ہمیں اس ماہ مبارک میں مصطفیٰ دیا، اور درود و سلام پیش کرتے ہیں اس ماہ مبارک میں آنے والے مصطفیٰ کی مقدس بارگاہ میں، جنہوں نے اس دنیا میں تشریف فرما ہو کر گمراہ انسانوں کو ایک خدا کا پتہ دیا۔ ایک دیکھنے والے کا کہا مان لیا ہے، بن دیکھے تجھے ہم نے خدا مان لیا ہے۔ اپریل کا مہینہ تھا، 570 عیسوی تھی۔ ربیع الاول شریف کی 12ویں شب تھی۔ صبح صادق کا وقت تھا۔ ایسے عالم میں شہپر جبریل کی جنبش ہوا دینے لگی۔
शहपरे जिब्रील की जुम्बिश हवा देने लगी, सुबह लहरा कर चली, शब रास्ता देने लगी और मुस्तफ़ा दुनिया में तशरीफ ले आए। मैं चंद मखसूस बातें आज की इस मजलिस में आपके हवाले करने की सआदत हासिल करूंगा। जहां एक तरफ अहले अकीदत, कलमा गो, मोहब्बत रसूल से सरशार मुसलमान हुजूर की इस आमद पर खुशियां मनाते हैं और ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फूले नहीं समाते, वहीं हमारे माशरे में इस पे चिमेगोइयाँ भी होती हैं। कलमा पढ़ने वालों का एक तबका झूम के ईद मिलाद मनाता है, तो दूसरा तबका कुरान और सुन्नत से इसका सबूत मांगता है। मैं इस वक्त किसी पे टीका टिप्पणी करने नहीं बैठा हूँ। मैं अपना मसलक, अपना मशरब, अपना अकीदा और अपने हुस्न अकीदत का इजहार कर रहा हूँ। मिलादुन्नबी का मतलब क्या है? दोनों अरबी लफ्ज़ हैं, मिलाद भी और नबी भी। मैं चाहता हूँ कि आज की इस मजलिस में ये बात बहुत सफाई के साथ क्लियर कर दूँ कि हम मिलादुन्नबी क्यों मनाते हैं, मिलादुन्नबी क्यों मनाना चाहिए, मिलादुन्नबी से पहले ज़माने के हालात क्या थे और मिलादुन्नबी के बाद शब-ए देजूर के सन्नाटों ने किस तरह दम तोड़ा और सुबह नौ का उजाला किस तरह दुनिया में मुस्कुराने लगा। बात साफ और सीधी है। मीलाद के माना है पैदाइश। जब मीलाद के माना है तो फिर नबी के भी माना होंगे। मीलाद भी अरबी लफ्ज़ है और नबी भी अरबी लफ्ज़ है। नबी के माना है गैब की खबरें देने वाला। तो हम उस नबी का मीलाद मना रहे हैं, उनकी पैदाइश का को सेलिब्रेट कर रहे हैं। जो इस दुनिया में आए तो गैबुल गैब की खबर दिया उन्होंने, कायनात के आगाज़ व अंजाम की खबर दिया उन्होंने, माँ बादल मौत की खबर दिया उन्होंने। बेखबरों को खबरदार करने में ऐसा खबीर इस दुनिया में आया जिसका कोई जवाब नहीं था। इसीलिए मुर्शिद बरहक इमाम अहले सुन्नत आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं कि मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुँह मांगी पाएंगे। सरकार में न ला है न हाजत अगर के। सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईद मिलाद से मुतल्लिक़ एक आयत करीमा को पढ़ने का मैंने शर्फ हासिल किया है। गौर से सुनिएगा, नारे की ज़रूरत नहीं। कुरान कहता है लक़द मन्नल्लाहु अलल मोमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम। अल्लाह ने एहसान किया मोमिनीन पर कि उनमें अपने रसूल को भेजा। रसूल के मिलाद का मकसद क्या था? यतलू अलैहिम आयाति, वो आए तो अल्लाह की आयतों को तिलावत करते हुए आए। वयुज़क्कीहिम,
गंदे माशरे को पाकीज़गी का तोहफा देते हुए आए। वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, कुरान का इल्म भी साथ लाए और अपनी सुन्नत के चिराग भी उन्होंने रोशन कर दिए। बहुत खूब, सुभान अल्लाह। अब हुजूर की आमद का मकसद बयान कर रहा है कुरान। बात उबैदुल्लाह की नहीं है, बात है अल्लाह की। अब सवाल व जवाब उबैदुल्लाह से न करके अल्लाह ही से वो तबका कर ले तो ज़्यादा बेहतर। बहुत खूब। अल्लाह ने एहसान किया मोमिनीन पर कि मुस्तफ़ा को उनमें भेजा, और मुस्तफ़ा आए तिलावत करते हुए, समाज को गंदगी से निकालते हुए, इल्म का चिराग जलाते हुए, हिकमत का दरिया बहाते हुए। भाई आप लोग बैठ जाओ, जो आ रहा है जहाँ आएगा वो बैठ जाए। ये बीच में गड़बड़ मत करो वरना फिर कोई मतलब नहीं है। जो लोग आ रहे हैं उन्हें आने दो, और जहां जगह मिलती है बैठ जाएं। आप नारा लगाते हो तो आपसे सवाल होता है, आप मीलाद पढ़ते हो तो आपसे सवाल होता है, आप जश्न मनाते हो तो आपसे सवाल होता है। आज हम सारे सवालों का जवाब खूबसूरती के साथ देकर जा रहे हैं। न किसी को गाली देंगे, न किसी पे लानत बरसाएंगे, न किसी को खबीस मरदूत कहेंगे। हम अपने महबूब की बात करेंगे। सुभान अल्लाह। महबूब खुदा आए इस दुनिया में 570 ईस्वी में। कबीले कबीले का बुत जुदा था, किसी का हुबल था, किसी का सफा था। हरम काबा में 360 और 420 माबूदान बातिल पूजे जा रहे थे। उलमा से इस सिलसिले में आपने बेशुमार बातें सुनी। मैं तारीख के हवाले से आपके सामने बात रखना चाहता हूं कि सबसे पहले हम ये देखें कि हुजूर किस ज़माने में आए, सरकार का मीलाद किस अहद में हुआ। हुजूर की ज़िंदगी का एक एक लम्हा, जिस तरह आपका ये कैमरा उबैदुल्लाह आज़मी को और इस स्टेज को अपने अंदर कैद कर रहा है, ठीक इसी तरह हुजूर की ज़िंदगी का एक एक लम्हा तारीख़ के औराक ने अपने सीने पे नक्श कर लिया है, सब्त कर लिया है। सरकार की ज़िंदगी का कोई ऐसा पहलू नहीं है जो पहलू इंसान के जहन से, इंसान के इल्म से, इंसान की अक्ल से, इंसान और आदमी की तारीख़ से छुपा हुआ हो। नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद होती है, आने का समा। किस तरह रब्बुल आलमीन अपने मिशन की तकमील के लिए आखिरी नबी भेजता है, और किस तरह कुरान करीम ने आकर सारे सहाइफ को अपने दामन में समोया है। जानना ये जरूरी है कि जिसका मीलाद हुआ या जिसका मीलाद आज हम पढ़ रहे हैं, उनके वालिद का क्या नाम। तो तारीख ने हमें बताया कि सरकार दो आलम के वालिद का नाम अब्दुल्ला है। तो हुजूर का मीलाद हो रहा है तो अबदियत के खमीर से उठ रहा है। माँ का नाम आमिना है, अमन और शांति के गहवारे में मुस्कुरा रहे हैं। दाई का नाम हलीमा है, हिल्म और सआदत का पैकर बनकर जगमगा रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आखिरी नबी, किसी का मीलाद मिस्र में हुआ, किसी नबी का मीलाद इराक में हुआ, किसी नबी का मीलाद फिलिस्तीन में हुआ, किसी नबी का मीलाद बिलाद अरब के दूसरे हिस्से में हुआ। वलिकुल्ल कौमिन हाद के तहत अंबियाए किराम ने अपने अपने दौर में मालूम इंसानी माशरे में कोई ऐसी जगह नहीं थी जहां हिदायत का चिराग न जलाया हो।
اب آخری نبی کے میلاد کا مسئلہ، اس کے بعد کوئی نبی نہیں، کوئی رسول نہیں، کائنات آخری نبی کی منتظر تھی۔ وہ بچیاں جو زندہ درگور کی جا رہی تھیں، قبروں میں جاتے جاتے ان بچیوں کے ارمانوں کی دعائیں باب اجابت سے ٹکراتی تھیں، مالک بھیج اس رحمت للعالمین کو جو بیٹیوں کو زحمت سمجھنے والوں کو رحمت سمجھنے کا عقیدہ دیتے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ کی رحمت کو جوش آیا، 12 ربیع الاول کو سرکار کا میلاد ہوا۔ سرکار عرب میں کیوں آئے؟ ان کا میلاد مکے میں کیوں ہوا؟ ہندوستان میں ان کا میلاد کیوں نہیں ہوا؟ جاپان میں ان کا میلاد کیوں نہیں ہوا؟ میلاد سمجھ گئے نا، ان کی پیدائش۔ دنیا کے کسی اور مشرق مغرب شمال اور جنوب کے حصے اور بلاد میں ان کا میلاد کیوں نہیں ہوا؟ یہ مکہ کی کیا خصوصیت ہے کہ سرکار مکے میں پیدا ہوئے؟ حضرات، سورج جب پورب سے نکلتا ہے تو ہر جانب روشنی اس کی نہیں پھیلتی، سورج کے نکلنے کے بعد بھی اندھیرا رہتا ہے۔ کبھی مشرق کی طرف اجالا آیا تو مغرب کی طرف اندھیرا ہو گیا، مغرب کی طرف اجالا آیا تو مشرق کی طرف ظلمت آئی۔ مگر یہی سورج جب نصف النہار پہ آتا ہے، دن کے 12 بجے جب ہمارے سروں پر جگمگاتا ہے، تو سینٹرل پوائنٹ پہ سورج کے آنے کے بعد مشرق کا بھی اندھیرا ختم، مغرب کا بھی اندھیرا ختم، شمال کا بھی اندھیرا ختم، جنوب کا بھی اندھیرا ختم۔ دنیا میں جتنے بھی نبی آئے یہ ہدایت کے سورج تھے۔ کسی سورج کو مصر میں نکالا، کسی کو فلسطین میں، کسی کو کنعان میں، اور ان کے اپنے اپنے حلقے تھے، ان کی شعاعیں انہی علاقوں میں محدود تھیں۔ کچھ نبی صرف بنی اسرائیل کے لیے آئے، کچھ نبی خاندان اور ایک مخصوص معاشرے کے لیے آئے، مگر جو جہاں آیا اس نے انسانیت کی مرجھائی ہوئی کھیتی کو سرسبز و شاداب کر کے رکھ دیا۔ اور آسانی سے سمجھا دوں، یہ پانی آج برسا ہے نا، یہ گیا کہاں؟ کہیں کسی گڈھے میں اکٹھا ہو گیا، زمین کے سینے میں جذب ہو گیا، موسلا دھار بارش ہوئی، بہنے لگا، ایک بڑی جگہ پہ اکٹھا ہوا تو آپ نے اس جگہ کو ایک نام دیا، یہ تالاب۔ چھلک گیا، لمبا راستہ لیا تو آپ نے کہا یہ ندی ہے، اور پھیلاؤ اس کے اندر آیا تو آپ نے کہا یہ دریا ہے۔ تالاب، ندی، دریا۔ ہم آپ کی زبان میں بولنا ہے، اپنی زبان میں آج تقریر ہم نہیں کریں گے، اس لیے کہ ہماری اپنی زبان ہے۔ آتش خنجر احساس کی آغوش میں جتنی بھی تمنائیں ہیں وہ مجھے مجروح نظر آتی ہیں، اور ساز ہستی سے ہر اٹھتی ہوئی آواز نشاط بارے ناکامی پہم سے دبتی چلی جا رہی ہے۔ سوزش درد و علم دل پہ مسلط ہے ابھی، جیسے شام غربت کے المناک نظارے ہوں، اور چشم بینا سے بھی ٹپک پڑتے ہیں آنسو اب بھی، جیسے شیب دیجور کے ٹوٹے ہوئے تارے ہوں۔ آج کی اس مجلس میں ہم نے اس زبان کو پس پشت ڈال دیا۔ آپ
آپ کی زبان کا ہم استعمال کر رہے ہیں تاکہ ایک ایک جملہ آپ آسانی کے ساتھ بغیر کسی نعرے بازی کے سمجھیں۔ تالاب اگر کسی ایریے میں ہے تو اس ایریے کی سوکھی زمین کے لیے تو رحمت ہے نا۔ ندی اپنے جس دائرے میں بہہ رہی ہے اس علاقے میں سوکھے دھانوں پر رحم و کرم کا پیکر بن کر بہہ رہی ہے نا۔ دریا ہمارے ملک میں بڑا مشہور دریا ہے گنگا، اور اسی کی جڑواں بہن ہے جمنا۔ گنگا اور جمنا آپ کے علاقے کو سیراب کیوں نہیں کر رہے ہیں؟